अस्सलाम वालेकुम भाइयों और बहनों, आज हम हाज़िर हैं एक और वीडियो के साथ जिसमें हम MSO तंजीम स्टूडेंट ऑफ मियां वाली का हमारे पास सदर साहब मौजूद हैं, आतिफ खान साहब, और जनरल सेक्रेटरी अबूज़र साहब मौजूद हैं। हम इनका इंटरव्यू वगैरह करेंगे और इनसे पूछेंगे जब बेगाने शहर से या दूसरे शहर से मियां वाली के स्टूडेंट किसी दूसरे शहर में पढ़ने जाते हैं तो MSO के नाम से एक तंजीम है जो कि दूसरे स्टूडेंट की मदद फराहम करती है और उनको सारा गाइड वगैरह करती है कि किस तरह आपने वहाँ पे सर्वाइव करना है या क्या करना है। ये बहुत ज़्यादा मदद करते हैं स्टूडेंट की। ये बैरून से जो स्टूडेंट आएंगे सराइकी कौंसिल से जुड़ने के लिए, उनके लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो भी है। वो जान सकेंगे किस तरह उन्होंने इनसे कॉन्टैक्ट करना है या किस तरह वो यहाँ पे आके इनके साथ सलाम दुआ करेंगे और ये उनको मज़ीद गाइड करेंगे कि आपने किस तरह रहना है। जी आतिफ खान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। गुज़ार साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी भाई, आप हमें थोड़ा गाइड करेंगे आपकी जो तंजीम है स्टूडेंट कौंसिल के हवाले से। आप सरगोदा के अंदर इसे किस तरह चला रहे हैं या क्या मामलात होते हैं, इसमें क्या दुश्वारियाँ आपको पेश आती हैं, और ये कौंसिल कब से यहाँ पे वर्क कर रही है सरगोदा के अंदर? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने कीमती टाइम निकाला। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 2002 से यूनिवर्सिटी बनी है, यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा। तो MSO 2005 से इसका फाउंडिंग मेंबर थे हमारे भाई अहमद खान न्याजी। वो इस टाइम सब इंस्पेक्टर हैं FIA में। तो उस टाइम उन्होंने इस MSO की फाउंडिंग रखी। कह सकते हैं मियाँ वाली स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन। नेम से तो ये सिर्फ लगता है कि सिर्फ मियाँ वाली के स्टूडेंट के लिए बेनिफिट हो सकती है, सिर्फ उन्हीं के मसाइल हल कर सकती है, बल्कि नहीं। हम यूनिवर्सिटी में जितनी भी स्टूडेंट है, चाहे वो उनका तल्लुक सरगोदा से हो, पंजाब के किसी भी इलाके से हो, बलोचिस्तान से हो, पख्तून इलाके से हो, पठान हो, कोई भी हो, वो इसमें आ सकता है। ये इसमें ये शर्त नहीं है कि कंपलसरी नहीं है कि सिर्फ मियाँ वाली के लोगों को। हाँ, मियाँ वाली के लोगों को प्रेफर करते हैं, फर्स्ट प्रायोरिटी देते हैं, क्योंकि वो मियाँ वाली से दूर होकर दूसरे शहर में आते हैं, सरगोदा में आते हैं, वहाँ आते हैं एडमिशन टाइम आते हैं तो उनको एडमिशन टाइम प्रोसेस मुश्किल पड़ता है। तो हॉस्टलाइज का इशू होता है इकबाल हाल में, या बाहर किसी भी अगर प्राइवेट हॉस्टल में रहना चाहे तो उनको इशू पड़ता है। हमारी एक पूरी कैबिनेट है। प्रेसिडेंट मैं हूँ, उसके बाद जनरल सेक्रेटरी होता है, हमारा एक्शन कमेटी होती है, फिनांस होता है, एडमिशन सेक्रेटरी होते हैं, उसके बाद ला के जो कॉलेज है हमारा उसका नाज़िम होते हैं, उसके बाद इकबाल हाल के जो हैं हॉस्टलाइज के हैं उसके हैं। तो हमने सब ने को डिवाइड किया हुआ है। जी, तो आप ट्रेडिशन को प्रमोट करते हैं दूसरे इलाकों की दूसरे इलाकों के अंदर, जैसे आप सरगोदा में मौजूद है। आज हमने रंगारंग तकरीब देखी आपके इलाके की, आपकी ट्रेडिशन माशाल्लाह। सराइकी को दिलों की ज़ुबान कहा जाता है, ज़िंदा ज़ुबान कहा जाता है, मीठी ज़ुबान कहा जाता है। ये जब भी सराइकी में कोई बात करता है तो वो दिलों को छू लेती है। तो आप ट्रेडिशन को प्रमोट करते हैं सराइकी के अंदर। ज़रा सराइकी के अंदर हमें कोई कलमात कह के सुनाएं ऐसे कि हमारा दिल खिल जाए। जी जी, वो जैन भाई गल तुसें बिल्कुल ठीक आदे पे हो कि सराइकी या ट्रेडिशन को प्रमोट भी असां करने आ, लेकिन सारा जो बेसिकली मकसद है वो ट्रेडिशन भी साडा है, इस दे विच बिल्कुल कोई शक नहीं। लेकिन सारी जी बेसिकली सारा मेन मकसद है ना वो सिर्फ ये है क्योंकि साडा इलाका है बैकवर्ड। उतो जेरे बाल इतने पढ़ने आने ना तो उन्होंने को गाइड करना, क्योंकि लाजमी गल जेरे इतने आने उस सरगोदा नवी शह होनी है, नवा शहर होना है, तो उस इतने औखा होना है रावणा। तो उस वास्ते सारे भी असां जी मैं 4 साल 3 साल तो गुजारी खला, आतिफ खान गुजारी खला है, तो उस कारण असां जो है ना इन्हों को थे थोड़ा गाइड करें बालों का हौसला क्यों था को मैं असां भाई जेरे बाल साथ नाल टच च कौन उन्होंने कितनी बाल इतने आए तो पहले सेमेस्टर जाके छोड़ देने। बिल्कुल, क्यों इतने आके प्रदेश रहना औखा होना है। तो सारा पहला मकसद ये भी जरा उतो आवे बाल पढ़ने करने जेरे को माँ प्यो इतने भेजे तो असां उसकी जो है ना इतने रहनुमाई कर सकां, उसको असां जो है तो हौसला अफजाई कर सकां। तो सारा असल मकसद ये है कि ट्रेडिशनल भी बिल्कुल सारा है, अपनी ज़बान स्पोर्ट कल्चर से प्रमोट असां करने हैं, लेकिन वो सारा एक पहला मेन मकसद नहीं, सारी अवलीन तरजीह वो नहीं। ठीक हो जी जी। तो भाई सराइकी ज़ुबान में हमारे साथ मुखातिब हुए हैं, बहुत अच्छी ज़ुबान है ये। अब ज़रा आतिफ भाई से कुछ सवालात किए जाएंगे, उसके बाद इख्तिताम करते हैं। जी आतिफ भाई, ये जो तंजीमों की एक साइकी बनी हुई है हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर, या जो भी लोग तंजीम वगैरह का सुनते हैं कि फ़लानी तंजीम, तो बेसिकली वो इस चीज़ को लड़ाई झगड़े से लेते हैं कि कोई भी लड़का है उसने लड़ना झगड़ना है तो वो लोग बुला लेगा, तंजीम होगी, मेरे साथ लोग होंगे, मैं लड़ाई झगड़ा करूँगा, ये वो। तो इस बारे में आपने हमें थोड़ा गाइड करना है, हमारे नज़रिए को चेंज करना है कि तंजीम बेसिकली आप किस बारे में है, क्या चीज़ है क्या नहीं, इसको थोड़ा नज़रिए को चेंज करें। बिल्कुल आपकी बात सही है काफ़ी हद तक। आजकल लोग ठीक है कहते हैं कि यूनिटी से स्ट्रेंथ होती है, मानते भी हैं,
بٹ کچھ لوگ اس کو نا کا غلط استعمال کر رہے ہیں، نیگیٹو یوز کر رہے ہیں. جیسے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آرگنائزیشن کوئی تنظیم بنا کے تو اس کو کچھ غلط فائدہ اٹھا رہے ہیں. لیکن ہم نے جو آرگنائزیشن بنائی ہے نا، ہماری کوشش ہے کہ ہم اس کو کسی بھی اگر ہمارے لڑکے کا اس کا کوئی بھی پازیٹیو ایشو ہوگا، کوئی بھی پازیٹیو اگر اس کو مسئلہ بنتا ہے، فار ایگزامپل ایڈمیشن کے ریلائز واسطے سے، ہاسٹل کے اس کے بعد یونیورسٹی میں کسی بھی آفس میں وائٹ بلڈنگ ریڈ بلڈنگ ہو گیا، اس کے بعد یونیورسٹی کے بحث بھی کوئی بھی اگر اس کو ایشو بنتا ہے، پازیٹیو ایشو ہے نہ کہ لڑائی کا. اور ہمارے لڑکے جب بھی ہم آتے ہیں میاں والے سے تو ہم ان کو پہلی بات یہی کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو والدین نے بھیجا ہے میاں والی سے نکالا ہے تاکہ آپ سرگودا جائیں، پڑھیں، تاکہ آپ جب یہاں سے واپس اپنے گھر جائیں تو آپ ان کے لیے ایک رول ماڈل ہوں، تاکہ آپ وہاں جب آپ کو وہاں کے لوگ دیکھیں گے تو آپ ان کے ایک رول ماڈل ہوں کہ یار یہ بچہ گیا ہے وہاں سے پڑھا ہے، اس نے کچھ سیکھا ہے، اپنے آپ کو چینج کرا ہے، گروم کیا ہے، تاکہ آپ کو آپ میں اور ان میں فرق ہو. جب آپ نے وہاں سے نکل کر بھی یہاں آ کے بھی یہی کام کرنا ہے، لڑائی جھگڑا کرنا ہے، تو یہاں آنے کا پھر کیا فائدہ؟ اگر لڑائی جھگڑا ہی کرنا ہے تو وہاں رہو. تو ہمارا مقصد ہے کہ ہم نے بچوں کو لڑائی جھگڑے سے دور رکھنا ہے. ان کا جو مائنڈز بنا ہوا ہے کہ آرگنائزیشن میں آ کے ہم نے یہاں کر دینا ہے، یوں کر دینا ہے. ہم پہلے بھی یہی کہتے ہیں لڑکے کے، اگر آپ کا ساتھ ناانصافی ہوئی، کسی نے زیادتی کی، ایم ایس اوز کے ساتھ سٹینڈ لے گی، چاہے وہ میاں والی کا ہو چاہے وہ میاں والی کا نہ ہو. اگر وہ ہمارا بھائی ہے، ہمارا بھائی بن کر رہے گا، اس کے ساتھ ناانصافی ہوگی، نہ حق ہوگا، ہم اس کے ساتھ. ہاں، اگر آپ لوگوں نے کسی کے ساتھ نہ حق کی ہے، ناانصافی کی ہے، ہم وہ بھی غلط طریقے سے ہم اس کو سپورٹ نہیں کریں گے. جی یہ تو ہیومن رائٹس کا بیسک جو ہمارے رائٹس ہیں ان کا بھی ایک ہمیں درس دے رہے ہیں، یا اس کا بھی ایک سٹینڈ لیتے ہیں بیسک رائٹس کے حوالے سے. یہ تو ہر انسان کا بنیادی حق ہے کہ انہیں اپنے بیسک رائٹس پرووائڈ کیے جائیں. تو بیسکلی ان کے کہنے کا یہ مطلب ہے کہ جو بھی بیسک دشواریاں پیش آئیں گی اسٹوڈنٹس کو کسی بھی حوالے سے، وہ کسی بھی قسم کی ناانصافی ہو سکتی ہے یا کسی قسم کی کوئی زیادتی ہو سکتی ہے، اس میں ایم ایس او بالکل ایم ایس او بالکل سٹینڈ کرے گی اگر آپ کے ساتھ. ہاں، اگر آپ نے کسی کے ساتھ کیا ہوگا تو ایم ایس او آپ کے ساتھ سٹینڈ نہیں کرے گی. یہ میں آپ کو کلیئر پوائنٹ دے رہا ہوں کہ لوگ کافی اس کو نیگیٹو یوز کرتے ہیں کہ ہم اگلے کے ساتھ ناانصافی کیے ہیں، پھر ہم وہاں کو ان کو بلا لیں گے اور وہ ہمارے ساتھ. یہ تو پھر سونے پہ سہاگا ہونا. پہلے آپ ان کے ساتھ زیادتی کریں، پھر آپ ہی ان کو تانے ماریں، تو یہ تو غلط بات ہے نا. ہم اس چیز کوشش کر رہے ہیں کہ اس کلچر کو ختم کریں. وہ جہاں ان کا آپ کا جو مقصد ہے پہلے ایجوکیشن. اب ہمارا ان کا ہے کہ ہم ان کو ایجوکیشن حاصل کریں، اور ان کو ایجوکیشن حاصل کرنے میں کوئی بھی دشواری نہ ہو. ایجوکیشن حاصل کرنے میں جو بھی اسٹوڈنٹ کو دشواری ہوتی ہے، ہم ان دشواریوں کو ہمارا کوشش ہوتی ہے کہ ان کو راستے سے ہٹائیں. ان کے لیے جو راستہ ہو جاتا ہے وہ ایزی بنائیں، تاکہ وہ اس چیز کو فلفل کریں، اس پہ جو اپنی منزل پہ پہنچ سکیں اپنے گھر والوں کا. اور اس کے بعد یونیورسٹی کا اور آرگنائزیشن کا ایک اور میں آپ کو اس کا بتا دیتا ہوں کہ اب آپ لوگوں کو نا اس چیز کا اتنا نہیں ہوگا کہ یار یہاں پہ جا رہے ہیں ٹائم ضائع کر رہے ہیں. لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آرگنائزیشن کا ایک بہت بڑا فائدہ مند ہے. وہ اس طرح کہ آپ سوشل ہوتے ہیں، سوشل لائف ہوتی ہے، کیونکہ یونیورسٹی میں آپ ہوتے ہیں ڈفرینٹ علاقوں کے لوگوں سے ملتے جلتے ہیں. ڈفرینٹ علاقوں کے مائنڈ سیٹ ہوتے ہیں، ان کا اپنا مائنڈ سیٹ ہے، آپ کا اپنا ہوتا ہے. جب وہ اب کسی اور کے مائنڈ کی سنیں گے، آپ ان کی جانچیں گے، اور آپ کا تعلقات بنیں گے، سوشل لائف آپ کو ابھی آپ کو نہیں فیل ہوگا. لیکن جب آپ پریکٹیکل لائف میں انوالو ہوں گے تب آپ کو یہ جو سوشل لائف ہوگی، جب آپ کے جو ریلیشن ہوتے ہیں، جو پازیٹیو ریلیشن ہوں گے آپ نے جو بنائے ہوں گے، وہ آپ کو بڑے ہیلپ فل آپ کے دیں گے. جی بہت شکریہ، بہت انفارمیشن دی ہے جی انہوں نے. تو ان سے ایک لاسٹ سوال میرا یہ ہوگا کہ یہ جو تقریب وغیرہ کراتے ہیں یا جو ان کے فنکشنز وغیرہ ہوتے ہیں، تو ان کو فنڈ کون کرتا ہے؟ اور یہ اتنے اچھے اور اتنی پرجوش طریقے سے جو فنکشنز وغیرہ کرواتے ہیں، یہ کس طرح مطلب اختتام پذیر ہوتے ہیں، اور کس طرح یہ فنڈنگ وغیرہ ہوتی ہے ان کی؟ بالکل، ابھی آپ نے دیکھا ہے، کوریج بھی کی ہے. ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں پھر سے کہ آپ آئیں. ہمارا جو کلچر تھا، جو ہم نے میوزیکل نائٹ ارینج کی تھی، جو ہمارے سینئر تھے وہ پاس آؤٹ ہو رہے تھے، ان کو ہم نے کہہ سکتے ہیں کہ الوداعی شائع تقریب بھی آپ کہہ سکتے ہیں. تو ہمارا جو یہ سارا بیسیکلی اس میں جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں نا، ان کی بھی کافی حد تک کنٹریبیوشن ہوتی ہے. اور ہمارے جو پیچھے بیک سینئر ہوتے ہیں جو پاس آؤٹ ہو جاتے ہیں، پاس آؤٹ ہونے کے بعد مختلف پوسٹوں پہ لگ جاتے ہیں. جیسے کہ آج آپ نے ایک ہمارے سینئر کو دیکھا، اس کا کچھ دن پہلے ہی وزٹنگ لیکچرار لگے ہیں
कैडेट कॉलेज मरी में। जी माशाल्लाह, अभी एक भाई से मेरी मुलाकात हुई है, वो भी इसी यूनिवर्सिटी में पढ़ के गए हैं। बहुत खुशी होती है जब पता चलता है कि मियाँ वाली का कुछ स्टूडेंट, मैं खुद मियाँ वाली में कुछ अरसा रहा हूँ, बहुत अच्छे प्यारे लोग हैं। बहुत खुशी होती है जब पता चलता है कोई मियाँ वाली का तरक्की कर रहा है। अभी एक भाई का मरी कैडेट कॉलेज में एज अ विजिटिंग लेक्चरर उनकी अपॉइंटमेंट हुई है, उन्होंने अनकरीब वहाँ पे ज्वाइनिंग देनी है। बिल्कुल उनसे मुलाकात हुई है। उन भाई का क्या नाम था? भाई जो मेरे से पहले प्रेसिडेंट थे जुनेद खान न्याजी उनका नाम था। तो माशाल्लाह बहुत अच्छे। अब बस इनसे ये पूछेंगे कि जो न्यू आने वाले स्टूडेंट हैं उनके बारे में इनका क्या पैगाम है या उनको ये क्या कहना चाहते हैं, उसके बाद आपसे हम इजाज़त चाहेंगे। जी, तो आप क्या कहना चाहते हैं न्यू स्टूडेंट को आने के लिए मैं यही कहता हूँ को यही कहूँगा कि जब न्यू स्टूडेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं तो लोग उनके पहले से उनको बता चुका था कि आपने यूनिवर्सिटी में जाना है तो ऑर्गेनाइजेशन से, तंजीमों से आपने दूर रहना है। आपने इनको ज्वाइन नहीं करना कि आप यहाँ जाएंगे लड़ाई झगड़े की, लेकिन हम उनको यही सही कहेंगे कि इससे हमारा लड़ाई झगड़े से कोई भी ताल्लुक़ नहीं। आपको कोई भी इशू हो, कोई भी किसी भी रिलेटेड हो, अगर आप हक पे हैं, आपको वो चीज़ नहीं मिल रही, MSO आपके साथ स्टैंड करेगी, चाहे वो आप मियाँ वाली के हो, चाहे आप सरगोदा से हो, चाहे कहीं से भी हो। हमारे लिए हमेशा हम आपके भाई हैं और हम भाइयों की तरह रहेंगे। तो आखिर में अब आतिफ साहब सराइकी में हमें कोई पैगाम देंगे, उसके बाद अल्लाह हाफिज़। चलो मैं और तुहानू कुछ 2-4 गल्लां सराइकी सुना देना ते सारे जेरे देखने वाले भी होने वाले उन्हें दा भी शुक्रिया अदा करे ना कि कोशिश करे ना कि तुहाडा भी हक बनदा है कि तुसां जितने भी स्टूडेंट हो साडे मियाँ दे खिलाफ कि साडा जेरा माइंडसेट बना है लोकां दा कि लड़ाई को प्रमोट करने। तो इस चीज़ नू साडे नाल आओ, साडा साथ दिओ, तुहानू इनवाइट करने इस चीज़ नू ख़त्म करना है। बाकी मैं तो इजाज़त चाहता तो आप लोगों का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया भाई, शुक्रिया बुज़ार भाई, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ओके, अल्लाह हाफिज़।